अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं असद अब्बास बट एडवोकेट हाई कोर्ट हाजिर खिदमत हूँ कुछ नई कानूनी आइनी और सियासी खबरों के साथ जो शायद आपके इल्म के अंदर इजाफा कर सकती है। नाज़रीन, आज जो सबसे बड़ी खबर है जनाब वो ये है कि चीफ जस्टिस जो थे मुज़ाहिर नकवी, उनके खिलाफ़ कार्रवाई का आगाज़ जो है वो हो चुका है। आपको पता है कि उसके अंदर उन्होंने इस्तीफ़ा भी अपना दे दिया। अब सवाल कानूनी तौर पर ये है कि क्या एक रिटायर्ड और एक जो रिज़ाइन कर चुके हैं जस्टिस, उनके खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल कार्रवाई कर सकता है या नहीं, इसके ऊपर बात करेंगे। नवाज़ शरीफ की एक अपील जो उन्होंने मानसरा के इलेक्शन के ख़िलाफ़ इलेक्शन कमीशन में फ़ाइल की थी वो आज निपटा दी गई है, मुस्तरद कर दी गई है। उसके अंदर क्या बात है, इमरान खान ने जो है वो किस शख्स को अपनी पार्टी के नामज़द किया है कि वो वज़ारत उस्मा के लिए आगे बढ़े। इसी तरह से PTI ने जो है वो राब्ते कुछ मुबैना तौर पर कहा जा रहा था किए हैं पीपल्स पार्टी से, उसकी तरदीद आई है, तईद आई है, उसके ऊपर बात करें। इसके अलावा भी कुछ खबरें हैं, हमारे साथ जुड़ रहे हैं। सबसे पहले बात करते हैं जनाब जस्टिस मुज़ाहिर नकवी साहब के मामले के अंदर। जनाब उसके अंदर जो है 7 गवाहान पेश हुए, उसके अंदर कंटोनमेंट बोर्ड के कोई अहलकार थे वो पेश हुए। इसके अलावा जो मुख्तलिफ़ निजी कंपनियाँ हैं जो कि मामले को असेस करती हैं कि किस प्रॉपर्टी की कितनी कीमत है वो, इसके अलावा एक प्रॉपर्टी जो बेची गई थी उसके साबका जो है वो पेश हुए। जो ऑनर थे उन्होंने कहा जनाब मुझे 5 करोड़ रुपए की जो है वो रकम मुझे दी गई एट द टाइम ऑफ सेलिंग द प्रॉपर्टी। उनका नाम शहबाज है, चौधरी शहबाज। उन्होंने कहा कि मुस्ताफ़ी जज मुज़ाहिर नकवी को 4 कनाल का प्लॉट फ़रोख्त करने पर चौधरी शहबाज का बयान रिकॉर्ड किया गया। गवाह के बयान के मुताबिक 5 करोड़ की अदायगी का चेक स्मार्ट सिटी की रिक्वेस्ट पर अस्करी बैंक ने जारी किया। मैंने जज साहब की तवज्जो दिलाई तो उन्होंने कहा ये हमारा आपस का मामला है। अब ये स्मार्ट सिटी जो है वो क्यों पेश कर रही है जनाब, पेमेंट कर रही है जो प्रॉपर्टी मुज़ाहिर नकवी साहब खरीद रहे हैं। अब ये इसके ऊपर कार्रवाई जारी होगी, लेकिन इसके अंदर अगली पेशरफ्त ये रही कि जो लॉयर थे उनके ख्वाजा हारिस, आज उन्होंने कहा जनाब मेरा वकालतनामा ख़त्म हो गया। उन्होंने कहा जनाब मेरा वकालतनामा उस वक्त तक था जब उन्होंने अपनी सीट से रिज़ाइन नहीं किया था, अब वो रिज़ाइन कर चुके हैं तो लिहाजा मेरा वकालतनामा जो है वो ख़त्म हो चुका है। अब इसके अंदर मैं मज़ीद वकालत करने से कासिर हूँ। उन्होंने कहा ठीक है। चीफ जस्टिस जो है वो उन्होंने कहा कि जनाब ठीक है, अगर मुज़ाहिर नकवी साहब इसके ऊपर कोई अपना करना चाहते हैं क्रॉस एग्जामिनेशन गवाहान पर तो वो ज़रूर करें। दूसरी खबर ये है जनाब इलेक्शन कमीशन ने नवाज़ शरीफ की इंतखाबी उज़रदारी की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी है। उनके वकील गालबन थोड़ा लेट पेश हुए जिसकी वजह से उनकी जो है वो चली गई। इसके अलावा जनाब इमरान खान साहब ने उमर यूब को वज़ारत उस्मा के लिए नामज़द कर दिया। वो कह रहे हैं जनाब हमारे भी नंबर पूरे हैं, हम जाएंगे अपनी वज़ारत करेंगे। और इसके अंदर जो है वो सरदार लतीफ़ खोसा साहब ने कहा है कि जो सदर हैं वो इनवाइट करें जो चेयरमैन PTI के जो लोग हैं या जो उनके लोग हैं कि वो आके अपनी पार्टी को फॉर्मुलेट करें। लेकिन ये अभी कुछ ऐसी हैं चीज़ें जो कानूनी तौर पे सेटल होनी है, अभी इसके ऊपर ख़त्मी बात नहीं की जा सकती। अच्छा जी, PTI के पीपल्स पार्टी के साथ राब्तों की तरदीद। तहरीक इंसाफ ने पीपल पार्टी के साथ राब्तों की तरदीद कर दी। तहरीक इंसाफ के रहनुमा बैरिस्टर साहब ने कहा कि मुलाकात में बानी PTI ने सख्ती से मना किया कि पीपल्स पार्टी और नून लीग के साथ हुकूमत नहीं बनानी। बैरिस्टर साहब ने कहा कि पीपल्स पार्टी के साथ हुकूमत बनाने की खबरें मन घड़त हैं। बानी PTI ने कहा कि अपोजिशन में बैठ जाएंगे लेकिन नून लीग और पीपल्स पार्टी के साथ इत्तेहाद नहीं करेंगे। वाज़ेह रहे कि इससे कबल इतलात सामने आई थी कि बानी PTI पीपल पार्टी के साथ बातचीत करने के लिए तैयार हैं। उमर अयूब को उन्होंने जो है वो नामज़द कर दिया है, इसके लिए अब वो किसी पार्टी से अलाइंस भी कर रहे हैं। इसके अलावा इलेक्शन कमीशन से खबर है जनाब, बल्कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट से इलेक्शन कमीशन ने ओन चौधरी की कामयाबी का नोटिफिकेशन वापस ले लिया। अब इसके अंदर जो है ज़ाहिर है उन्होंने कर दिया था, अभी पेंडिंग थी सलमान राजा साहब की जो पिटिशन है इलेक्शन कमीशन में, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने नोटिफिकेशन जारी कर दिया जिसके खिलाफ सलमान अकरम राजा जो हैं वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर गए। उन्होंने इस्तदा की कि जनाब इस नोटिफिकेशन को फिल वक्त रोका जाए, मेरी पिटिशन अभी इलेक्शन कमीशन के सामने ज़ेर समात है। उस पिटिशन की मौजूदगी के अंदर ओन चौधरी का नोटिफिकेशन कैसे जारी किया जा सकता है।
خبر پڑھ لیتے ہیں۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے اون چودھری کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن واپس لے لیا گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے چیف جسٹس عامر فاروق نے سلمان اکرم راجہ کی جانب سے اون چودھری کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن کالعدم قرار دینے کے خلاف درخواست پر سماعت کی۔ سلمان اکرم راجہ کی جانب سے اون چودھری کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن کالعدم قرار دینے کی استدعا کی گئی، جس پر اسلام آباد ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کو نوٹس جاری کر کے جواب طلب کر لیا۔ الیکشن کمیشن نے ڈی جی لاء نے اسلام آباد ہائی کورٹ کو اون چودھری کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن واپسی سے متعلق آگاہ کیا۔ انہوں نے کہا جناب ہم نے واپس لے لیا ہے، ابھی جب تک الیکشن کمیشن کا فیصلہ نہیں کرے گا نوٹیفیکیشن جاری نہیں کیا جائے گا۔ اچھا جی، اس کے علاوہ سعودیہ جانے والے جو مسافر ہیں ان کے متعلق جو ہے وہ ایک خبر ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاسپورٹ کی میعاد کم از کم 6 ماہ ہونا لازمی قرار، یعنی آپ کا پاسپورٹ یہ نہ ہو کہ آپ کا 6 ماہ بعد جو ہے وہ ایکسپائر ہو رہا ہو اور آپ اس کو جو ہے وہ ویزا لگوا کے چلے جائیں۔ اگر ایسی صورتحال ہے تو اس صورت کے اندر آپ کو جو ہے وہ آف لوڈ کر دیا جائے گا، آپ کو آگے نہیں جانے دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ پی ٹی آئی نے جناب ہفتے کو پورے ملک میں پرامن احتجاج کی کال دے دی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ جناب الیکشن رگ ہوئے ہیں، اس کے اندر معاملات جو ہیں وہ ہماری مرضی اور قانون کی مرضی کے مطابق نہیں ہوئے، ہم اس کی وجہ سے احتجاج ہفتے والے دن اپنا ریکارڈ کروائیں گے۔ دوسری خبر ہے جناب کہ چودھری شجاعت کی اڈیالہ جیل میں پرویز الہی سے ملاقات ہوئی ہے۔ اچھا جی، چودھری شجاعت نے پرویز الہی سے اڈیالہ جیل میں ملاقات کی۔ ملاقات میں چودھری صالح خان حسین، چودھری شافع اور چودھری وجاہت بھی شامل تھے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ چودھری شجاعت اور پرویز الہی کی درمیان 2 گھنٹے 40 منٹ ملاقات جاری رہی، جس میں پرویز الہی کی صحت، سہولتوں اور سیاسی صورتحال پر گفتگو ہوئی۔ اچھا جی جناب، اس کے علاوہ جو ہے وہ گنڈا پور صاحب نے اپنی ایک بڑی سٹیٹمنٹ جاری کر دی۔ انہوں نے کہا کہ جناب ہم کیا کریں گے، ہم اداروں کو اعتماد میں لیں گے اور اعتماد دیں گے، کیونکہ ان کے اوپر بہت کرٹیسائز کیا جا رہا ہے کہ جناب یہ 9 مئی کے واقعات کے اندر ملوث ہیں اور ان کو جو ہے وہ کے پی کے کا کس طرح سے وزیر اعلیٰ نامزد کیا جا سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جناب پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے خیبر پختونخوا کے نامزد وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور نے کہا کہ وہ جلد پشاور کا دورہ کریں گے، پارلیمانی پارٹی کا اجلاس بلائیں گے اور اداروں کو اعتماد میں لیں گے اور اعتماد دیں گے۔ اچھی بات ہے جناب، ابھی ملک جو ہے وہ کسی بھی اس طرح کی صورتحال کا متحمل نہیں ہو سکتا، اداروں کو مل کر چلنا چاہیے اور پارٹیز کو بھی بڑے دل کا مظاہرہ کرنا چاہیے تاکہ ملک آگے بڑھ سکے۔ اچھا جی، اے این پی نے کہا ہے کہ جناب پی ٹی آئی کے ساتھ کسی بھی پلیٹ فارم پر کوئی تعاون نہیں کریں گے۔ انہوں نے معذرت کر لی ہے، ان کا خدشہ یہ ہے، ان کو گلہ یہ ہے کہ کے پی کے اندر جو ہے وہ ان کا جو مینڈیٹ ہے وہ پی ٹی آئی کو چرا کر دیا گیا ہے۔ اب یہ بڑی ایک عجیب سی بات ہے کہ جناب جہاں پہ جو پارٹی ہاری ہے وہ یہی احتجاج کرتی نظر آ رہی ہے کہ الیکشن ٹھیک نہیں ہو، لیکن جہاں پہ جیت گئی ہے وہاں پر وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب سب ٹھیک ہے، سب معاملات بہتر ہیں۔ یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اچھا جی، پی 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 لاہور کے صدر اسلم گل ہیں، انہوں نے پارٹی عہدے سے استعفیٰ دے دیا ہے، انہیں استعفیٰ بھجوا دیا۔ وہ کہتے ہیں جناب اب اس کو منظور کیا جائے یا نہ کیا جائے اس بارے میں نہیں کہا جا سکتا۔ اس کے علاوہ مہنگائی کا ایک اور طوفان آنے والا ہے جناب، نگراں وفاقی کابینہ کے گیس کی قیمتوں میں اضافے کی منظوری دے دی۔ اچھا جی، نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس ہوا جس میں گیس کی قیمتوں میں اضافے کی منظوری دے دی گئی۔ واضح ہے کہ اقتصادی رابطہ کمیٹی نے گزشتہ روز گیس کی قیمتوں میں اضافے کی منظوری دی تھی، نگراں وزیر اعلیٰ نے بھی ان کو منظور کر لیا ہے۔ اب یہ غریب بندے کے اوپر عجیب جو ہے معاملہ ہے جو چل رہا ہے، اس کو نہیں ہونا چاہیے، اس کو بہتر ہونا چاہیے۔ غریب جو لوگ ہیں اس کا خاص خیال رکھے، نئی گورنمنٹ پھر ہی پاکستان آگے بڑھے گا، اس امید کے ساتھ کہ ہماری یہ کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی۔ نئے بھی لوگ میں حاضر خدمت ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔